अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। तो आज इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं द लैंग्वेज स्किल्स 1.2। आउटलाइन है लैंग्वेज स्किल्स की। और जो लोग स्टूडेंट यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं ये लेक्चर उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो पे योर अटेंशन टू दिस टुडेज लेक्चर, दैट इज़ बेनिफिशियल फॉर योर मिड टर्म एग्ज़ाम। आपके मिड टर्म के एग्ज़ाम के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है। लैंग्वेज स्किल्स कौन कौन से हैं, चलिए अभी जान लेते हैं। नंबर 1 पे है लिसनिंग। लिसनिंग इज़ द स्किल ऑफ एक्टिवली पेइंग अटेंशन टू द स्पोकन लैंग्वेज टू अंडरस्टैंड एंड इंटरप्रेट वर्बल कम्युनिकेशन। तो सुनना क्या होता है जी? सुनना कम्युनिकेशन को समझने के लिए और इसकी तशरीह करने के लिए बोले जाने वाली जो ज़ुबान पर तवज्जो देने का एक हुनर है। यानी कि लिसनिंग द स्किल एक्टिवली पेइंग अटेंशन टू द स्पोकन लैंग्वेज टू अंडरस्टैंड, यानी कि जो कम्युनिकेशन है लैंग्वेज की जो बोली जा रही है उसको समझने के लिए जो हम स्किल यूज़ करते हैं, जो कि एक एक्टिवली पेइंग अटेंशन, मतलब कि एक एक्टिव स्किल है। ये जो लिसनिंग है इसके लिए आपको अटेंशन की रिक्वायरमेंट होती है कि आप अटेंटिव हों लिसनिंग के दौरान। तो लिसनिंग जो है जो वर्बल कम्युनिकेशन होती है उसको समझने के लिए इस्तेमाल होती है। It involves comprehending spoken words and tone and context, making it essential for effective communication and language. तो इसमें बोले जाने वाले जो अल्फाज हैं, लहजे और सियाक़-व-सबाक़ को समझना शामिल है। इसे मौसर मवासलात और ज़बान के असूल के लिए ज़रूरी बनाता है। यानी कि जो लिसनिंग है, किसी भी ज़बान को आपने समझना है तो उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। विदाउट लिसन यू कैन नॉट स्पीक एनी लैंग्वेज। आप अपनी ज़बान भी नहीं बोल सकते अगर आप सुन नहीं सकते। ठीक है, ये एक जो फंडामेंटल रिक्वायरमेंट है। नेक्स्ट क्या है जी? ये क्या हम पढ़ रहे हैं? लैंग्वेज स्किल्स। लैंग्वेज स्किल की पहली हमने लिसनिंग पढ़ी है, अब हम पढ़ने वाले हैं स्पीकिंग। स्पीकिंग क्या है जी? स्पीकिंग इज़ द एबिलिटी टू आर्टिकुलेट एंड एक्सप्रेस थाट्स, आइडियाज़ एंड इंफॉर्मेशन थ्रू वर्बल कम्युनिकेशन। कि जो बोलना है, ज़बानी बातचीत के ज़रिए हम अपने ख़यालात और मालूमात बयान करते हैं और उनका इजहार जो है करने की सलाहियत जो है वो क्या है? स्पीकिंग। स्पीकिंग इज़ द एबिलिटी, ये एक सलाहियत है अपने जज्बात, एहसासात और इंफॉर्मेशन को बयान करने की। इट रिक्वायर्स फ्लुएंसी, प्रोनाउंसिएशन एंड ऑर्गेनाइजेशन ऑफ स्पोकन वर्ड्स। तो जो स्पीकिंग है इसके लिए जो इसको मौसर तरीके से पहुंचाने के लिए तलफ़ुज़, बोले जाने वाले अल्फाज और अल्फाज का मुनज़्ज़म होना बहुत ज़रूरी है। अगर अल्फाज मुनज़्ज़म नहीं है तो आपकी कम्युनिकेशन नहीं होगी। जैसे कि आई गो टू स्कूल, मैं स्कूल जाता हूँ, ये एक मैंने स्पीकिंग की, आपको समझ आ गया होगा मेरे समझाने से पहले ही। आई गो टू स्कूल, ठीक है। गो आई टू स्कूल, गो आई टू स्कूल, सेम मैंने अल्फाज कहे हैं लेकिन डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन के साथ, इनकी जो ये मुनज़्ज़म नहीं है तो इससे जो मीनिंग आपको जाएगा वो बिल्कुल गलत जा सकता है। मैं जो कहना चाहता हूँ वो आप नहीं समझ सकेंगे इस तरीके से। उसके बाद है रीडिंग। रीडिंग क्या होता है जी? पढ़ना। आज ये जो अभी मैं पढ़ रहा हूँ मैं भी रीड कर रहा हूँ, सही है, थ्रू स्पोकन वर्ड्स। मतलब मैं रीड भी कर रहा हूँ और साथ में स्पीक भी कर रहा हूँ। मैं लाउड रीडिंग कर रहा हूँ, वैसे सिंपली आपको बता दूँ। तो जो रीडिंग है, पढ़ना है, रीडिंग इज़ अ स्किल ऑफ इंटरप्रेटिंग एंड अंडरस्टैंडिंग रिटन टेक्स्ट। तो रीडिंग जो बेसिकली जो चीज़ है ना वो ये है, जिसने अभी बता दी है कि रीडिंग जो एक स्किल है ऑफ इंटरप्रेटिंग, यानी कि मतन और तशरीह समझने का एक महारत है। अंडरस्टैंडिंग रिटन टेक्स्ट के लिखे हुए जो अल्फाज हैं उनको समझने के लिए, जिसमें शामिल है बुक्स, आर्टिकल एंड डॉक्यूमेंट। तो डॉक्यूमेंट, आर्टिकल, कोई भी लिखा हुआ टेक्स्ट है उसको समझने के लिए जो स्किल रिक्वायर्ड होती है, जो स्किल यूटिलाइज होती है, दैट स्किल दैट वी यूज टू इंटरप्रेट एंड अंडरस्टैंड द रिटन टेक्स्ट, वो क्या है? रीडिंग है। तो रीडिंग में बुक शामिल हो सकती हैं, आर्टिकल शामिल हो सकता है, डॉक्यूमेंट शामिल हो सकता है, कोई मैसेज आप रीड कर रहे हो तो ये रीडिंग में ही आएगा। इट इन्वॉल्व्स कंप्रीहेंशन, वोकैबुलरी, रिकॉग्निशन एंड द एबिलिटी टू एक्सट्रैक्ट मीनिंग फ्रॉम रिटन वर्ड्स। तो जो रीडिंग है इसमें आपको
کمپریہنشن کہتے ہیں فہم، علم، آپ کا نالج. تو کمپریہنشن اس میں فہم، الفاظ کی شناخت یعنی کہ وکیبلری ریکاگنیشن، اور تحریری الفاظ سے نکلنے والے جو معنی ہیں، تحریری الفاظ سے معنی نکالنے کی صلاحیت یعنی کہ نچوڑنا، ایکسٹریکٹ کہتے ہیں. نچوڑ جو ہے نا اس کو کہتے ہیں ایکسٹریکٹ. تو میں نے آپ کو کہا آئی گو ٹو اسکول، آپ نے اپنے مائنڈ میں فوراً سوچ لیا اس کا مطلب ہے میں گو جاتا ہوں اسکول، میں اسکول جاتا ہوں. تو جو آپ نے یہ میننگ نکالا، یہ آپ نے ان ورڈز کو ایکسٹریکٹ کر دیا، ایسے جیسے تولیے کو نہیں نچوڑتے. مطلب گرمیوں میں جب آپ کو پسینہ آ جاتا ہے اور آپ نے کہیں غلطی سے جم جوائن کر لی ہوتی ہے، تو آپ جو گرمی میں آپ ایکسرسائز کر کے جو پسینہ آپ نچوڑ رہے ہوتے ہو نا، وہ آپ ایکسٹریکٹ کر رہے ہوتے ہو. اسی طرح آپ لینگویج میں جو ڈفرینٹ ورڈس ہیں ان کو آپ ایکسٹریکٹ کر کے ان کے میننگ جو ہیں وہ نکال سکتے ہو تھرو ریڈنگ. اوکے. نمبر 4 جو ہے وہ ہے رائٹنگ پڑھ لیتے ہیں ہم. رائٹنگ از دی اسکل آف کمپوزنگ اینڈ کنویئنگ انفارمیشن تھرو ٹیکسٹ encompassing various forms like essays, report, email and more. رائٹنگ جو ہے وہ ہوتی ہے تحریر، لکھی تحریر ہوتی ہے. مجھے اردو میں مطلب اس کا کوئی اتنا آئیڈیا نہیں تھا یار. تحریر لکھی ہوئی جو ہوتی ہے وہ ریٹن، جیسے ریٹن ڈاکومنٹ ہوتا ہے، تحریری ڈاکومنٹ ریٹن کہتے ہیں. رائٹنگ جو ہوتی ہے اردو میں اس کا مطلب ہے تحریر. اور تحریر جو ہے معلومات، تحریری متن کے ذریعے معلومات کو تحریر کرنے اور پہنچانے کا ایک ہنر ہے جس میں مختلف شکلیں جیسے مضامین، رپورٹس، ای میل وغیرہ. تو جو رائٹنگ ہے یہ ایک سکل ہے. کمپوز کہتے ہیں لکھنے کا ایک سکل ہے. کمپوز بیسیکلی ہوتا ہے ہم کوئی چیز ڈرا کرتے ہیں، ٹھیک ہے، جس میں ہم لائنیں جو ہیں ڈرا کرتے ہیں، کیونکہ رائٹنگ ہی تو ہم نے سمجھنی ہے. تو رائٹنگ میں ہم ڈرا کرتے ہیں کچھ ایسا جو میننگ فل ہو، کنویئنگ میسج، جس سے ہم اپنا میسج، انفارمیشن جو ہے وہ کنوے کر رہے ہوتے ہیں تھرو ٹیکسٹ. ہم اس میں بول نہیں رہے ہوتے، رائٹنگ میں ہم ٹیکسٹ لکھ کے کر رہے ہوتے ہیں. اور یہ جو رائٹنگ ہے یہ اس کے ڈفرینٹ فارمز ہو سکتی ہیں. یہ ایسے رائٹنگ ہو سکتی ہے، یہ رپورٹ رائٹنگ ہو سکتی ہے، ای میل جو ہے وہ رائٹنگ ہو سکتی ہے، یا کوئی فارمل رائٹنگ ہو سکتی ہے، انفارمل. تو اس کی بہت ساری فارمز ہیں. It requires grammar, vocabulary and organization to communicate ideas in a written format. تو جو یہ رائٹنگ ہے اس کے لیے جو گرامر آپ کو چاہیے ہوتی ہے، آپ کو وکیبلری کی ضرورت ہوتی ہے، آپ کو اچھی وکیبلری آنی چاہیے. اور آپ جو ہے جو الفاظ لکھتے ہیں وہ آرگنائزڈ ہوں. ایسا نہیں ہے کہ آپ نے آگے پیچھے لکھ دی اور آپ کہیں کہ ہماری کمیونیکیشن اب ہو جائے، تو اس سے کمیونیکیشن تو نہیں ہوگی صحیح، بلکہ وہ تو ایک کنفیوژن کریٹ ہو جائے گی. تو آپ کو یہ ساری چیزیں آنی چاہیے رائٹنگ میں. تو آج ہم نے کیا پڑھا؟ دی لینگویج اسکلس. نمبر 1 اس کی لینگویج اسکلس کیا ہوتے ہیں؟ لینگویج کی مہارتیں. زبان ہوتی ہے لینگویج، اور اسکلز ہوتی ہیں مہارتیں، زبان کی مہارتیں. اور وہ کون کون سی ہوتی ہیں؟ لسننگ ہم نے پڑھی کہ لسننگ جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے. وداؤٹ لسن یو کی ناٹ اسپیک اینی لینگویج. اسپیکنگ اس کے بعد آتی ہے، جب آپ لسن کرتے ہو اس کے بعد آپ بولنا شروع کرتے ہو. بولنے والی جو ایبلٹی ہے بہت ہی امپورٹنٹ ہے. یہ آپ اس سے گلے سے آوازیں نکالتے ہو اور اپنے جو اپنے خیالات ہیں ان کو ایکسپریس کرتے ہو بول کر. اس کے بعد ہے ریڈنگ. اس سے آپ پڑھتے ہو. اس میں ریڈنگ جو ہے ایک سکل ہے جس پہ آپ جو ورڈ ہے نا آپ ان کو نچوڑ کے ان کا میننگ نکالتے ہو، ٹھیک ہے. اور رائٹنگ لاسٹ میں. رائٹنگ میں ہم لکھتے ہیں، اپنے خیالات ہوتے ہیں ان کو لکھ سکتے ہیں. آپ کوئی پوئٹری لکھ سکتے ہو اگر آپ کی بہت ہی قسمت خراب ہے تو آپ پوئٹری رائٹنگ کر سکتے ہو. اس کے علاوہ آپ جب ایگزام دیتے ہو تو وہ ریٹن ایگزام ہوتا ہے. رائٹنگ سے آپ کمیونیکیٹ کر رہے تھے اپنے ٹیچر کو کہ ہم نے یہ پڑھا ہے. آپ اس کا جو کوسچن ہوتا ہے اس کا آنسر کیسے دیتے ہو؟ ریٹن فارم میں. تو وہ یہ چاروں جو چیزیں ہیں یہ کس کی؟ لینگویج اسکلس کی تھیں. اور آئی ہوپ کہ آپ کی یہ ویڈیو سمجھ آئی ہوگی. اور یہیں پر اس ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں. تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.